बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूँ सलमान मिर्ज़ा और हुजूर वाला आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहाँ हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, सऊदी अरब ने पाकिस्तानियों पर बिजली गिरा दी, और ना सिर्फ वो लोग जो कि वीज़ा लेने के ख्वाहिशमंद हैं, बल्कि वो लोग जो कि सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं और वहाँ पर मेहनत मजदूरी करके ना सिर्फ अपना बल्कि अपने पाकिस्तान में रहने वाले प्यारों का पेट पाल रहे हैं। अब उन्होंने कह दिया है कि वीज़े पर मुकम्मल पाबंदी, और साथ साथ 4000 के करीब पाकिस्तानी हैं जिनको डिपोर्ट इसी महीने करने का फैसला कर लिया गया है। ये आपको कोई बात जो है ना कोई कंसल्टेंट नहीं बताएगा, क्योंकि उसने सिर्फ अपनी जेबें भरनी होती है। हज़ारों की तादाद में सऊदी अरब के अंदर पाकिस्तानी मौजूद हैं, हक़ हलाल कमा रहे हैं, रोज़ी कमा रहे हैं, और वो रोज़ी के ज़ाहिर सी बात है ख़ुद भी अपना पेट पालते हैं और यहाँ पर अपने प्यारों को भी पैसे भेजते हैं। और उससे बड़ी तादाद वो लोगों की है जो इस इंतज़ार में है कि उनको अकामा मिल जाए, और जब अकामा मिलेगा तो वहाँ पर सऊदी अरब में जाके वो मजहबी रसूमात भी अदा कर सकेंगे, उम्रा भी कर लेंगे और साथ साथ वहाँ पर नौकरी भी कर सकेंगे। लेकिन अब सऊदी अरब ने इस बात का फैसला कर लिया है कि वीज़ा जारी नहीं किया जाएगा। अब आपको ये बात कोई कंसल्टेंट इसलिए नहीं बताएगा क्योंकि ये ऑफिशियल उनकी जानिब से स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन 1390 बाइक्स को उन्होंने जब्त किया है, 4000 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट करने का फैसला कर लिया, और साथ साथ ये भी कह दिया है कि वीज़ा जारी नहीं किया जाएगा। अब ये मामला है क्या? ये बड़ी डिटेल्ड स्टोरी है, तो मैं आपसे चाहूँगा कि आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब में रहने वाले जो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज करते हैं और अपनी रुदात को बयान करते हैं। आप भी अगर कोई अपना वाक़या शेयर करना चाहें, आप इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, salman.mrza, ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। बेसिकली जनाब होता ही है, आपको अकामा चाहिए, आपको 10 से 12 लाख रुपए का अकामा एक साल का मिलता है। 14-15 लाख रुपए खर्च होते हैं, मेडिकल कराना, टिकट लेना, ये करना। अकामा तो मिल जाता है, लेकिन परमिट कैसे मिलेगा? वहाँ पर जाके आपने टैक्सी चलानी है, आपने बाइक चलानी है, आपने रेस्टोरेंट लेना है, उसका लाइसेंस आपको लाजमी चाहिए होता है। 1390 बाइक्स को उन्होंने जब्त किया है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जनाब ये जो बाइक राइडर्स यहाँ पर आते हैं और फूड डिलीवरी करते हैं, पहली बात तो ये है कि जो डिमांड और सप्लाई का एक रेशो होता है ना, कि भाई इतनी डिमांड है तो उस हिसाब से सप्लाई है। अब इतने लोग आ गए वहाँ पर बाइक राइड करने के लिए कि जितना तो काम भी वहाँ पर नहीं है, और ये बेचारे फिर 6-6 महीने तक फारिग बैठे रहते हैं। फिर जब ये 6-6 महीने तक फारिग बैठे रहते हैं तो इनके बाद फिर जाहिर सी बात है कि इनको निकालना पड़ता है, बेदखल करना पड़ता है, फिर वो चोरी चकारी भी करते हैं, भीख भी मांगते हैं, दीगर मामला भी होते हैं। पहले मैं आपको ये बता दूं कि किस वीज़े पर उन्होंने मुकम्मल पाबंदी का फैसला अब कर लिया है, और ये बात यहाँ पर कंसल्टेंट आपको इसलिए नहीं बताएगा क्योंकि उसने तो अपनी जेब भरनी है, उसने आपको अकामा लेके दे देना है, लेकिन वहाँ पर जाके आप करेंगे क्या? मैं जब उम्रा करने के लिए गया सऊदी अरब में, तो मैंने जो विटनेस किया, जो मैंने नोटिस किया, पाकिस्तानी वहाँ पर क्या करते हैं? वहाँ पर टैक्सी चलाते हैं। पाकिस्तानी वहाँ पर क्या करते हैं? वहाँ पर रेस्टोरेंट्स का कारोबार करते हैं, फूड का कारोबार करते हैं, जो ये खजूर होता है उसका कारोबार कर लेते हैं, और साथ साथ पाकिस्तानी जो है ना वो बाइक राइडिंग करते हैं, फूड डिलीवरी का काम करते हैं। ये 3 एक बेसिक शोबे हैं जहाँ पर पाकिस्तानी वहाँ पर मौजूद होते हैं, और ख़ास तौर पे बार्बर शॉप पे भी मौजूद होते हैं सर मुड़वाने के लिए। 14 से 15 लाख रुपए का आपको अकामा पड़ता है। आप जब वहाँ पर जाते हैं तो आपको असल हकीकत आश्कार होती है कि भाई यहाँ पे तो वो पैसे मिलेंगे नहीं जितने पैसे हम खर्च करके यहाँ पर आए, मतलब वो पैसे रिकवर ही नहीं हो सकते। अब जो ये 4000 लोग हैं जिनको डिपोर्ट करने का फैसला किया, पहले मैं ज़रा इनकी डिटेल्स बता दूँ, फिर मैं आपको बताऊँगा कि वीज़े के मामला पर किस तरह से उन्होंने पाबंदी आयद कर दी। जनाब, ये 4000 पाकिस्तानी के बारे में जो कहा जा रहा है, ये पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर खबर चल रही है। डॉन का सोशल मीडिया, उसने भी ये खबर लगाई थी, और उन्होंने कहा कि जनाब ये 4000 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट इसी महीने किया जाए। ये वो लोग हैं जो कि भीख मांगते हुए पकड़े गए, जो कि चोरी चकारी करते हुए पकड़े गए, और जिनका लाइसेंस एक्सपायर हो गया था, वो यहाँ पर गैर कानूनी तरीके से रह रहे थे, उनको उन्होंने पकड़ा है और उनको उन्होंने डिपोर्ट कर देना। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये हर साल होता है। ये हर साल ऐसा किया जाता है कि जनाब जो लोगों के पास काम नहीं होता, वो जाहिर सी बात है उनका एक्सपायर हो जाता है अकामा, वो उसको रिन्यू नहीं करा पाते क्योंकि काम ही नहीं है, तो पैसे कहाँ से लेकर आएंगे? साथ साथ फिर जो लोग भीख मांगते हुए पकड़े जाते हैं, बड़ी क्लियर इंस्ट्रक्शंस सऊदी अरब ने पाकिस्तानी हुकूमत को मुतनब्बे किया है कि हम आपको उम्रे का वीज़ा जारी करते हैं, हज का वीज़ा जारी करते हैं, तो आप उम्रा ज़ायरीन को भेजिए, हज ज़ायरीन को भेजिए, भिखारियों को नहीं भेजिए। 2 ख़वातीन को
پچھلے دنوں کراچی ایئرپورٹ پر حراست میں لیا گیا، جو کہ عمرہ کرنے کے لیے جا رہی تھی، عمرے کا ویزا تھا، لیکن 1 ریال بھی ان کے پاس نہیں تھا، نہ ریٹرن ٹکٹ تھا، نہ ان کے پاس کوئی ہوٹل کے ریزرویشنز تھے۔ ان کو پکڑ لیا، پتہ چلا کہ جناب ان کا بیٹا 2022 میں گیا تھا اور آج تک وہاں پر بھیک مانگ رہا ہے اور غیر قانونی طریقے سے رہ رہا ہے۔ تو جب یہ پکڑے جاتے ہیں تو پکڑنے کے بعد ان کو پھر ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ یہ تو ایک بات ہو گئی، ایک خبر ہو گئی کہ 4000 پاکستانی کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اب دوسری بات یہ، انہوں نے کہا ہے کہ جناب اب ہم بائک رائڈرز کو، خالصتاً بائک رائڈرز کو ویزا جاری نہیں کریں، اور اگر وہ یہاں پر آئے گا، اس کو کام ملے گا نہیں، تو اس کو 6 مہینے کے اندر واپس بھی، 6 مہینے بھی میں زیادہ بتا رہا ہوں، 3 مہینے کے اندر واپس بھیج دیتے ہیں۔ انہوں نے کرا کیا ہے، ایک تو پہلی بات وہ کہتے ہیں کہ جو بائک رائڈرز یہاں پر آتے ہیں ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ یہاں پر قوانین کیا ہے، ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ ان کو کس لین کے اندر اپنی بائک چلانی، ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ وہ کس طریقے سے بائک چلا رہے ہوتے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ جناب یہاں پر واقعی میں اتنی ضرورت ہے لوگوں کی جتنی وہ آ چکے ہیں۔ یہاں پہ ہر سال بائک رائڈرز کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اب انہوں نے فیصلہ کر لیا اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی ویزا جاری نہیں کیا جائے گا، کیونکہ دیکھیں آپ کو اقامہ تو مل گیا، 14 لاکھ روپے میں، 15 لاکھ روپے میں، 10 لاکھ روپے دے کے پھر آپ نے جو کفیل ہوتا ہے 10 چیزیں اور ہوتی ہیں، سارے معاملات کر کے آپ نے اقامہ لے لیا۔ وہاں پر جا کے یا تو آپ ریسٹورنٹ کھولیے اپنا، جس کا پرمٹ آپ کو چاہیے ہوگا، پورا لائسنس آپ کو چاہیے ہوگا، اس کے پیسے الگ آپ کو دینے پڑیں گے، اور وہ بھی دیکھا جائے گا کہ آپ اس قابل ہیں کہ آپ یہ ریسٹورنٹ کھول سکتے ہیں۔ دوسرا، آپ کوئی بھی بزنس کرتے ہیں اس کی پرمیشن لازمی ہونی چاہیے۔ جب میں وہاں پر گیا، میں نے اپنا سر منڈوانے کے لیے میں نے کہا یار آپ بلیڈ چینج کر رہے ہو نہیں کر رہے ہو؟ اس نے کہا یار سلمان بھائی آپ مجھے 7 ریال دے رہے ہیں اپنا سر منڈوانے کے لیے، اس 7 ریال میں اگر میں نے بلیڈ نیا یوز نہیں کیا تو آپ کو پتہ ہے کیا ہوگا میرے ساتھ؟ یہاں پر آ کے چھاپا پڑ جائے گا، ہمارے اقامے کینسل کر دیے جائیں گے، ہمارا پرمٹ کینسل کر دیا جائے گا، ہمیں ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ میں 1 ریال سے بھی کم کے اس طرح کو کیوں دوبارہ استعمال کروں گا اور اتنا سب کچھ اسٹیک پہ کیوں لگاؤں گا؟ مجھے کیونکہ میں نے سوچا کہ شاید وہاں پہ بھی پاکستانی کی طرح ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پہ اگر آپ جب بھی جائیں تو یہ خیال کیا کیجئے کہ سامنے والا بلیڈ ضرور چینج کر رہا ہے، اگر آپ بال کٹوانے ہیں، سن منڈوانے ہیں، داڑھی بنوانے جا رہے ہیں۔ تو وہاں پر اتنے سخت قوانین ہیں، وہاں پہ آپ ٹیکسی چلائیں گے، آپ اگر کسی بھی جرم کے اندر پکڑے گئے آپ کو سیدھا ڈیپورٹ کر دیا جائے۔ اب انہوں نے اپنی اس قوانین کو نا بڑا سخت قسم کا کر لیا، اور یہ کچھ چیکنگ بھی آپ کی جائے گی۔ میں بھی اب اگلی ویڈیو بناؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ جناب یہ جو عمرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں نا، ان کے لیے کیا کیا احکامات اور ہدایات اب جاری کیے گئے ہیں۔ صرف ویزا ہی کافی نہیں ہے، صرف ویزا کافی نہیں ہے، آپ وہاں پر اتریں گے، یہ تمام چیزیں آپ کی چیک کی جائیں گی، اگر آپ کے پاس یہ چیزیں نہیں ہوئیں تو آپ کو اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اب آپ سوچئے پاکستانیوں پر یہ وقت بھی آتا ہے۔ سعودی عرب کا ویزا، UAE کا ویزا، یہ ویزے ہمارے لیے ایسے ہوا کرتے تھے کہ جیسے آنکھیں بند کریں اور آپ کو مل جائے گا، نہ کوئی انٹرویو کی ضرورت، نہ کوئی ڈاکومنٹس کی ضرورت، آپ کے پاس پاسپورٹ ہے، NIC ہے اور 2 تصویریں ہیں، آپ کو ویزا مل جائے گا۔ لیکن اب UAE نے بھی اور سعودی عرب نے بھی پاکستانیوں کے لیے ایک سرخ لکیر کھینچ دی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، خیال رکھیے گا اپنا۔ جانے سے پہلے گزارش، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا آفیشیل میرے YouTube چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا، خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔